पाखरू के लिए जोरदार तालियां। सब अपने कदमों पर खड़े हो जाएं, खुदा के खादिम के साथ मिलकर कोर्स गाएंगे और इसी कोर्स के दरमियान अपने आप को खुदा के कलाम के लिए तैयार करेंगे। सब अपने कदमों पर खड़े हो जाएं जल्दी से और अपनी आंखों को बंद कर लें। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। आंखों को बंद कीजिए और खुदा के हुज़ूर में अपने आप को खाली करना शुरू करें। उसका मसा और उसकी कुदरत, उसका जलाल अपने पूरे जाहो जलाल के साथ उसे मुबारक कहना शुरू, उसे जलाल देना शुरू, क्योंकि वो खुदा दूसरे खुदाओं जैसा नहीं है जो दुनिया के खुदा है। मेरा और आपका खुदा उन जैसा नहीं है जो सुन ना सके, जो देख ना सके, जो छू ना सके, बल्कि मेरा और आपका जो खुदा है वो हमारे दरमियान मौजूद होता है। कफन के नीचे कोड़ों की खोल दे दिल की आँख में समझो एक बार मिलके कह रहे देख सकूं मैं कफन के नीचे कोड़ों की लाश देख सकूं कफन के नीचे कोड़ों की लाश
आसमान की तरफ उठाएं, सब अपने दोनों हाथ आसमान की तरफ उठाएं। Praise God, hallelujah, hallelujah. Thank you Lord Jesus. और हर एक जिंदगी अपनी जिंदगी के लिए खुदावंद के जिंदा और जिंदगी बख्श कलाम को मांगना शुरू करे। कोई भी जुबान खामोश न रहे, बुलंद आवाज के साथ दुआ करना शुरू करे। हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू लॉर्ड जीसस, थैंक यू होली स्पिरिट। तेरा शुक्र, तेरा शुक्र। हालेलुया, हालेलुया। कदूस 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 इब्राहिम इसहाक याकूब के खुदा, तू जो है, जो था, जो आने वाला है, दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र अदा करता हूँ, क्योंकि तू भला है, तेरी शफकत अब्दी है, तेरी वफादारी पुश्तर पुश्त रहती। तू आसमानों पर तख्त नशीन है, आसमान तेरा तख्त है, जमीन तेरे पाँव की चौकी है। ये सब कुछ बनाया हुआ तेरे हाथों की कारागरी। खुदावन तेरे कलाम अक़दस में लिखा है कि मैंने इंसान को मिट्टी से बनाया और उसके नथनों में जिंदगी का दम फूंका, वो जीती जान हुआ। तूने कहा बढ़ो फलो, जमीन को मेरे महकूम करो। और ये हवा पा खुदा, तेरे कलाम मुकद्दस में लिखा है कि मैंने इंसान को इसलिए बनाया कि वो मेरी हमद करे, मेरी तारीफ करे, मेरी तमजीद करे, मेरे नाम के आगे घुटने टेक कर मुझे सजदा करे, क्योंकि मैं सजदों के लायक हूँ, हमद के लायक हूँ, तारीफ के लायक हूँ, तमजीद के लायक हूँ, प्यार के लायक हूँ, मोहब्बत के लायक हूँ, मोहब्बत के बड़े खुदा। तेरे कलाम मुकद्दस में लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक होकर हमेशा की जिंदगी पाए। खुदा हमेशा की जिंदगी तेरे पास है, जिंदगी का सचश्मा तू है, जिंदगी का मालिक तू है, जिंदगी तू ही देता, तू ही लेता। तेरा नाम मुबारक है, मुबारक खुदा। तेरे कलाम मुकद्दस में लिखा है कि मुबारक है वो बेटा वो बेटी जो मेरे नाम के आगे घुटने टेक कर मुझे बाप यानी अब्बा कहकर पुकारते, कि वो मेरे बेटे और बेटियां हैं, और मैं उनको कभी तन्हा कभी अकेला नहीं छोड़ता, क्योंकि मैंने तुमसे वादा किया कि मैं जाता हूँ, तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजता हूँ। पा खुदा, आज सुबह तेरे उसी दूसरे मददगार को अपनी जिंदगियों पर वेलकम करते हैं, खुशामदीद कहते हैं। पा खुदा, आज सुबह तेरा वही मददगार, बड़े हम कटे हम छुपे और तू नजर आए, और सारा जलाल आज सुबह तेरे पाकरू को देने वाले बने, क्योंकि तेरा पाकरू जो हमारे लिए आहें भरता है, हमें तंबीह करता है, हमें कोड़े लगाता, हमें डांटता, हमें छांटता है, ताकि हम ज्यादा फल लाएं। और तेरे कलाम मुकद्दस में बड़ी ही खूबसूरत आयत लिखी है कि मैं अंगूर का हकीकी दरख्त हूं, तुम सब मेरी डालियां हो, और जो डाली फल नहीं लाती खुदा तुझसे काट डालता है, और जो डाली फल लाती है खुदा तुझसे डांटता, उसे छांटता है, ताकि वो और ज्यादा फल लाए। कोई 30 गुना नहीं, कोई 60 गुना नहीं, बल्कि 100 का 100 गुना फल लाए। खुदा, इस बात के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि कलाम अक़दस में ये भी लिखा है कि हर एक बात पे शुक्रगुजारी करो, क्योंकि तुम्हारी बाबत खुदा उनकी यही मर्जी है। पाक खुदा, आज के पाक सब्बत दिन के लिए, खूबसूरत दिन के लिए, बंदगी के दिन के लिए, इबादत के दिन के लिए, तेरी पूजा के दिन के लिए हम तेरे चरणों में आकर तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, और तेरे चरणों में आकर तेरे बोसे लेते हैं, और तुझे हक करते हैं, और तुझे मुबारक कहते हैं। पाक खुदा, तू भला खुदा है, तू मेहरबान खुदा है, तू प्यार से भरा खुदा है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। पाक खुदा, आज के दिन दुनिया में जिंदा और जिंदों की जमीन पर था, उस बात के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। पाक खुदा की सारी वर्शिप के लिए भी हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, जो तेरे बेटों बेटियों ने आज तेरी महिमा के गीत गाए, तेरी हमदो सना की है। खुदावंद, आज सारी वर्शिप अपने हुजूर बखूर की मांग कबूल करना, और अपने बच्चों को बड़ी बरकत देना। अब वक्त आ पहुंचा है कि हम तेरी आवाज को सुने, तो खुदावंद हमें सर के बालों से लेकर पांव के तलवे तक छू और ब्लेस कर। खुदावंद, पूरे दिल से, पूरी जान से, पूरी ताकत से आज तेरे कलाम पर ध्यान करने वाले बने। खुदावंद, पाक अमल करने वाले बने, उसी के मुताबिक इस जमीन पर जिंदगी बसर करने वाले बने, क्योंकि तेरा कलाम जो हमारे बंदरों को तोड़ता है, हमारे जुओं को तोड़ता है, हमारी लानतों को खत्म करता है, हमारी बीमारियों को दूर करता है, हमारी परेशानियों को दूर करता है, हमें तमाम दुखों से, हमें तमाम तकलीफों से आजाद करवाता है। आज उसी कलाम के लिए मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। पाक खुदा, आज तेरा खादम जो भी प्रीच करे, तो खुदा तेरी पाकरू की हिदायत से करे, तेरा पाकरू तेरे खादम को गाइडेंस करे, तेरा पाकरू तेरे खादम बंदा की तंबीह करे, और पाक खुदा तेरा पाकरू तेरे बंदा को सर के बालों से लेकर पांव के तलवे तक छुए और ब्लेस करे, बड़ी बरकत दे। आज का ताया हुआ कलाम अपने बंदा के मुंह में रखना, जैसे कि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि
अपने फरिश्तों को हुए और अपने खादमों को आग के शोले की तरह इस्तेमाल करता है। पा खुदा आज सुबह तू अपने बंदा को आग के शोले की तरह इस्तेमाल करना और बड़ी बरकत देना, सुनने वालों को बड़ी बरकत देना। और जितने लोग आज तेरे कलाम को फेसबुक पर ऑनलाइन सुने वो भी बायस से बरकत हो जाए। पा खुदा तो मेरी छोटी दुआ सुन कबूल का, तेरा मीठा और जलाली पाक पवित्र नाम लेकर मांगता हूँ, आमीन। हालेलुया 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 हालेलुया। वक्त पहुंचा है कि हम खुदावंद की जिंदा आवाज को सुने। मैं खुदा के खादिम को दावत दूंगा कि वो स्टेज पर आए। जोरदार तारीफ जाए खुदा के कलाम मसीह यीशु के जलाली कुदूस और खूबसूरत नाम में आप सबों की सलामती हो। बैठ जाए। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, खूबसूरत वक्त के लिए जो खुदावंद ने हमारी जिंदगी में बख्शा है, ताकि हम उसके नाम को इज्जत और जलाल दे सकें। और ये बड़ी अच्छी और खूबसूरत बात है कि अगर हम हर रोज उसके चरणों में आते हैं तो बार बार होते हैं। हालेलुया हालेलुया। आज हम सीखने वाले पता क्या है कि खुदा जो है वो हम पर निगाह जो है वो करता है। खुदा जो है वो हम पर निगाह करता है। खुदा जो है वो हमें देखता है। खुदा की जो निगाहें हैं वो हमें देखती हैं। सो आइए खुदा के मौत पे जिंदा कलाम मुकद्दस में से पहला ज़बूर हम इस पर बात करेंगे। पहला ज़बूर लिखा है, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। वो उस दरख्त की मानद होगा जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है, जो अपने वक्त पर फलता है और जिसका पत्ता भी नहीं मुरझाता। सो जो कुछ वो करे बार होगा। शरीर ऐसे नहीं, बल्कि वो भूसे की मानद है जिसे हवा उड़ा ले जाती है। इसलिए शरीर अदालत में कायम न रहेंगे, ना खताकार साधकों की जमात में, क्योंकि खुदावंद साधकों की राह जानता है पर शरीरों की राह नाबूद हो जाएगी। कलाम मुकद्दस के पढ़े और उसके सुने और उसके कबूल किए जाने पर खुदावंद आप सबों को बड़ी बरकत दे, आमीन। क्योंकि खुदावंद साधकों की राह, बोलिए जरा, क्योंकि खुदावंद साधकों की राह जानता है। खुदावंद साधकों की राह जानता है। और लिखा है पर शरीरों की राह, यानी कि शरीरों की जो राह है वो नाबूद हो जाएगी, लेकिन खुदावंद साधकों की राह जानता है। लिखा है, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता। मतलब मुबारक है वो। पुराने अहदनामा में जब मुबारक के लिए लफ्ज जो इस्तेमाल हुआ बारूक, लेकिन यहां पे वो लफ्ज इस्तेमाल नहीं हुआ। यहां पे जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो है आशरे। आशरे का मतलब है जिस पर खुदा की बरकत होती है। बातनी लिहाज से वो जो शख्स है वो असूदा होता है, वो रिच होता है, वो अमीर होता है। वो शख्स जो है वो बढ़ने वाला शख्स होता है। वो शख्स जो है वो तरक्की करने वाला शख्स होता है। खुशहाल शख्स। मुबारक का मतलब है खुशहाल। मुबारक का मतलब है असूदा, बढ़ने वाला शख्स, बरोमंद होने वाला शख्स। मुबारक का मतलब है कि बातनी लिहाज से वो असूदा है, और इसका मतलब और भी है कि वो सही सिमत की तरफ जाने वाला शख्स है। मुबारक का मतलब है सही टारगेट पर, सही जगह पर, सही सिमत पर जाने वाला जो शख्स है वो, इसका मतलब है यहोवा के फजल से महफूज रहने वाला शख्स। ये वो है जो साबित कदम रहता है। मतलब ये जो मुबारक आदमी है वो अमीर है, वो रिच है, वो सही सिमत की तरफ जाने वाला है, वो खुशहाल आदमी है, बातिनी लिहाज से वो असूदा शख्स है, वो बढ़ने वाला शख्स है, वो बरोमंद होने वाला है, और जिस चीज को वो छुएगा वो बार बार होगी, ब्लेस्ड होगी। आमीन। मुबारक आदमी जो है वो ऐसा है।
یعنی کہ اس کے پاس جو خوشیاں ہیں وہ دگنی ہیں. تے پنجابی دے وچ خوشی دیاں پنڈا کی جی ہے کسی دے کول خوشی دیاں پنڈا نہیں. اس کا مطلب کہ آپ آسودہ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پر مبارک نہیں ہے. مبارک آدمی جو ہے اس کے پاس خوشیاں جو ہے وہ دگنی ہے. خوش رہنے والا ہیپی خوشی دیا پنڈا دے کول نے. وہ آدمی کیا ہے جی؟ مبارک. وہ آدمی ہے مبارک. اب یہ جو آدمی ہے یہ شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا کہ شریر وہ آدھے نے جتنوں مرضی صلاح دے دیندے نے. گھر کسے دا تے صلاح کوئی آن کے دے رہا ہوندا کہ تسی انج کرنا تے انج نہیں کرنا. تے پاویں پٹھی راہ چ لائی جاوے تے تریا جانا بندے نے اکھاں بند کر کے تریا جانا. وہ آدمی مبارک نہیں ہے. مبارک وہ جو شریروں کی صلاح پر ہی نہیں چلتا. بلکہ کیا لکھا ہے؟ وہ آدمی جو ہے نہ اس کی صلاح پر چلتا ہے اور نہ وہ ایسے ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں بیٹھتا ہے. لیکن اب دیکھیں اگر ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں بیٹھ کر ٹھٹھا ہی کرتے جا رہے ہیں. اب اس پر تھوڑی سی بات کریں گے. نہ تو وہ بیٹھتا ہے اور نہ ہی ان کے رستے میں کھڑے ہوتا ہے. یعنی کہ ان کی صحبت کے اندر نہیں وہ جاتا. اب انسان جب صحبتوں کے اندر پڑ جاتا ہے تو صحبتوں کے اندر جو ہے وہ آپ کی خواہشات ہوتی ہیں اور وہ خواہشات جو ہے پھر وہ جنم لیتی ہیں. بائبل مقدس کے اندر پہلا کرنتھیوں 15:33 کے اندر لکھا ہے فریب نہ کھاؤ بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں. اب دیکھیے ذرا چلو اب باہر نہیں جاتے رستے میں کھڑے نہیں ہوتے ٹھٹھا بازوں کے ساتھ نہیں بیٹھتے گھر میں بیٹھے بیٹھے ٹھٹھا بازوں کے ساتھ بیٹھتے. فار ایگزامپل انٹرنیٹ موبائل فون اور بہت ساری ایسی گندی کتابیں گندی پکچرز دیکھنا موبائل کے اندر بہت کچھ اور ان کو دیکھتے رہنا. اس کا مطلب ہے کہ آپ جو ہے اس کی صحبت کے اندر جا رہے ہیں. ہے نا موبائل سب کے پاس اور اس میں دیکھیں کتنی گندی تصویریں بھی آتی ہیں گندی ویڈیو بھی آتی ہیں بری ویڈیوز بھی آتی ہیں. اور اگر انسان انہی میں کھو جائے انہی کو دیکھتا رہے انہی کے پیچھے چلتا رہے تو اس کا مطلب ہے کہ باہر میں آپ جا کر کسی سے صلاح تو نہیں کر رہے لیکن موبائل نے ٹیلی ویژن نے یا پھر انٹرنیٹ نے آپ کو اس قدر اس میں مگن کر دیا ہے کہ آپ وہ چیز دیکھے بغیر رہ ہی نہیں سکتے. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ پھر آپ مبارک نہیں ہیں بلکہ آپ ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں بیٹھنے والے لوگ ہیں خطا کاروں کی راہ میں کھڑے ہونے والے لوگ ہیں. لیکن لکھا ہے مبارک ہے وہ آدمی جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا اور خطا کاروں کی راہ میں کھڑا نہیں ہوتا. دیکھیے ذرا بائبل مقدس کے اندر جب ہم پیدائش 13واں چیپٹر پڑھتے ہیں وہاں پہ دیکھیے ذرا اگر آپ بری صحبت کے اندر چلے جاتے ہیں آپ اچھے ہیں لیکن آپ کا اٹھنا بیٹھنا جو ہے وہ ایسے لوگوں کے ساتھ ہے جو کہ خدا کے کلام سے واقف نہیں رکھتے ان کی واقفیت کوئی نہیں ہے یسوع کے ساتھ تو پھر اس کا رزلٹ جو ہے وہ بہت بھیانک ہے. اس کا جو رزلٹ ہے وہ بہت برا ہے. بے شک آپ انٹرنیٹ کے ذریعے ٹیلی ویژن کے ذریعے یا پھر آپ مختلف جو موویز ہیں وہ دیکھ کے یا پھر اور ایسی کتابیں پڑھ کے تو آپ جو ہے وہ اس راہ کے اندر کھڑے ہو رہے ہیں. اور آپ دیکھیے ذرا کہ اگر رستے میں کھڑے ہوتے ہیں بری مجلس میں بیٹھتے ہیں تو پھر لکھا کہ اچھی جو آپ کی عادتیں ہیں وہ بھی بگڑ جائیں گی کیونکہ آپ کی صحبت جو ہے وہ برے لوگوں کے ساتھ ہے. آپ کا اٹھنا بیٹھنا ایسے لوگوں کے ساتھ ہے آپ کو بری باتیں بتائیں گے بری باتیں سکھائیں گے اور پھر آپ ان کی صلاح لیں گے اور پھر اسی طریقے سے جو ہے وہ آپ خدا کی حضوری سے جو ہے وہ دور ہوتے جائیں گے. دیکھیے ذرا یہاں پہ پیدائش 13ویں چیپٹر کو جب ہم پڑھتے ہیں تو یہاں پہ ابراہیم کا ذکر ملتا ہے. ابراہیم کی بیوی کا ذکر ملتا ہے اس کے نوکروں کا ذکر ملتا ہے اس کے مال مواشیوں کا ذکر ملتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا بھتیجا جو لوط تھا لوط کا بھی ذکر ملتا ہے اس کی بیوی کا ذکر ملتا ہے اس کی بیٹیوں کا ذکر ملتا ہے اور یہ اکٹھے جو تھے وہ رہتے تھے. لیکن ہوا کیا ہوا یہ جب تک ابراہیم کی یہ صحبت کے اندر رہا لوط اس کی بیوی اور اس کی بیٹیاں اس وقت تک یہ بالکل ٹھیک تھے. یاد رکھیے اگر آپ اچھی صحبت میں بیٹھتے تو اچھی باتیں سیکھتے ہیں
खुदा के लोगों के साथ बैठते हैं, आपका उठना बैठना अच्छे लोगों के साथ है, आपका बोलचाल अच्छे लोगों के साथ है, तो फिर आप अच्छे बनते चले जाएंगे, क्योंकि आपको अच्छी सलाह मिलेगी, अच्छी गुफ्तगू होगी, अच्छी बात होगी। यहां पे देखे जरा, लूत जब तक अब्राहम के साथ रहा, उस सोबत के अंदर रहा, तो उस वक्त तक खुदा की हजूरी, खुदा की उनाइटिंग, खुदा का मसा, खुदा का जोर और खुदा की हिकमत उन लोगों के अंदर थी। लेकिन हुआ क्या, जो अब्राहम के नौकर थे, लूत के नौकर थे, उनका आपस में झगड़ा हो गया। जब झगड़ा हो गया तो अब इस चचा भतीजे ने क्या कहा कि अब हम जो है अलग अलग हो जाते हैं, अब जो है वो हमें अलग तरीके से रहना चाहिए, मैं आपके दरमियान नहीं रहूंगा, आप मेरे दरमियान नहीं रह सकते। तो दोनों ने फैसला किया कि हम अलग अलग हो जाते हैं। तो देखिए हुआ क्या, जब अब्राहम ने लूत को कहा कि अगर तू मशरक की तरफ जाएगा तो फिर मैं मगरब को जाऊंगा, अगर तू शमाल को जाएगा तो फिर मैं जनूब को चला जाऊंगा। और लूत ने क्या देखा, लूत ने जो था वो लिखा है कि वो यर्दन की उसने तेराई देखी, उसने जमीन देखी कि वो बड़ी खुशहाल है, वो वहां पे बिल्डिंग्स अच्छी हैं, वहां पे हरियाली है, वहां पे खूबसूरती है, वहां पे लोगों के अंदर क्या था, उस एरिया के अंदर क्या था वो नहीं जानता था, लेकिन बाहर से सब कुछ देखा कि सब कुछ ओके है, मेरे जानवरों के लिए खुराक अच्छी है, यहाँ पे बाग अच्छे हैं। लेकिन अब्राहम जो था उसका भरोसा खुदा पर था, तो अक्ल खुदा पर था। उसने कहा मैं जहां भी जाऊंगा खुदावंद मेरे साथ होगा, हालेलुया। मैं जहां भी जाऊंगा खुदावंद मेरी रहनुमाई करेगा, मैं जहां भी जाऊंगा खुदावंद मेरा रहबर बना रहेगा, मैं जहां भी जाऊंगा वो मुझे पनाह देगा, मैं जहां भी जाऊंगा वो मुझे संभाले रखेगा, मैं जहां भी जाऊंगा वो मुझे भूखा और प्यासा और नंगा नहीं रहने देगा, बल्कि हर चीज वफर मकदार में मेरे पास होगी। उसने बंजर जमीन को नहीं देखा कि जिस एरिया में मैं जाऊंगा वहां पे बंजर जमीन है, क्योंकि अच्छा एरिया जो है इसने सिलेक्ट कर लिया है और लिखा है, और ये मशरक की तरफ चला गया और ये इस तरीके से एक दूसरे से जुदा हो गए। जब ये एक दूसरे से जुदा हो गए तो फिर हुआ क्या, जो लूत था वो अपने खानदान को लेकर सदूम और अमूरा के अंदर चला गया। सदूम और अमूरा के लोग जो कहते थे वो नहीं जानता था, लेकिन अब जो है वो सदूम और अमूरा के अंदर जो है वो बैठ गया है। और वहां पे देखिए जरा, सदूम और अमूरा के लोग जो है वो कैसे थे, लेकिन जरा पैदाइश 13वां बाब उसके 13वीं आयत से पढ़िए, लिखा है और सदूम के लोग खुदावंद की नजर में नहायत बदकार और गुनाहगार थे। जब तक खुदा के लोगों की सोहबत में रहा, अब्राहम की सोहबत में रहा, तो उस वक्त तक ये महफूज था, इसका खानदान महफूज था, इसका घराना महफूज था, इसका उठना बैठना सब अच्छा था। लेकिन अब जो कि ये सदूम और अमूरा के अंदर इंटर हो चुका है, वहां के लोग लिखा नहायत, यानी कि बहुत ज्यादा, हद से ज्यादा बदकार, हद से ज्यादा गुनहगार थे। और लिखा है और लूत के जुदा हो जाने के बाद फिर खुदा ने अब्राहम से कहा कि अपनी आंख उठा और जिस जगह तू है वहां से शुमाल और जनूब और मशरक और मगरब की तरफ नजर दौड़ा, क्योंकि ये तमाम मुल्क जो तू देख रहा है मैं तुझको और तेरी नस्ल को हमेशा के लिए दूंगा। हालेलुया। अब्राहम के लिए था, ये अब्राहम के लिए, क्योंकि अब्राहम की जो सोबत थी, वो बैठना उठना जो था वो खुदा के साथ था, वो बुरी मजलिस में नहीं बैठता था, वो ठट्ठा बाजों की राह में खड़ा नहीं होता था, वो उनकी सलाह पर नहीं चलता था, वो सही जगह पे था, क्योंकि शुरू से खुदा ने उससे संभाले रखा था। उसका तवक्कल, उसका भरोसा जो था वो खुदा के साथ था। आज भी देखिए यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर रहते हुए बहुत सारे लोग जो है उनका उठना बैठना गलत है। चलो अगर इस जगह पे वो अच्छे हैं, आउट ऑफ कंट्री के अंदर चले जाते हैं, दूसरे ममालिक के अंदर, तो वहां पे उनका जैसा रहन बैन, उठना बैठना, खाना पीना, सोना जागना, उनके जैसे ड्रेस, उनके जैसे काम, उनकी जैसी बातें, उनके जैसे सारा कुछ हो जाता है। आज भी बहुत कुछ ऐसा ही है। यहां पे ठीक है, अगर एक लेडीज है, औरत है, वो यहां पे लिबास अच्छा पहनती है, बाहर जाकर उसका लिबास ही चेंज हो जाता है। यहां पे वो सर से दुपट्टा नहीं उतारती, वहां पे दुपट्टा ही नहीं लिया जाता।
یعنی کہ ایسے لوگوں کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا ہو جاتا ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ ان کا میل جول ہو جاتا ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ ان کی گفتگو ہو جاتی ہے۔ اس طریقے سے بائبل کے اندر کیا لکھا ہے؟ فریب نہ کھاؤ، بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہے۔ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ جب تک یہ ابراہم کے ساتھ تھا لوط، اس کی بیٹیاں، اس کی بیوی، ان کا رکھ رکھاؤ جو تھا وہ ابراہم کے خدا کی مرضی کے مطابق تھا۔ لیکن اب چونکہ یہ بدکار لوگوں کے اندر چلا گیا، اب چونکہ یہ ایسے لوگوں کے اندر چلا گیا جو گناہگار تھے، یہ گناہگار نہیں تھا لیکن اس جگہ پہ رہ کر، ان کی صحبت میں رہ کر، دیکھیے ذرا پھر ہوا کیا ہے۔ بائبل مقدس کے اندر کیا پڑھا ہم نے؟ مبارک ہے وہ جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا اور خطا کاروں کی راہ میں کھڑا نہیں ہوتا اور ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا۔ یہ تو مبارک آدمی کے لیے لکھا گیا ہے۔ جب تک یہ مبارک حالی کے اندر رہا تو ٹھیک رہا، لیکن اب چونکہ یہ شریروں کی صلاح پر ہے، خطا کاروں کی راہ میں کھڑا ہونے والا شخص بن گیا، ٹھٹھا بازوں کی مجلس کے اندر، اور میں بھی ہو سکتا کہ یہ وہاں پہ اچھا فیل نہ کرتا ہو، یہ ان کے رکھ رکھاؤ کو دیکھ کر یہ پچھتاتا ہو، روتا ہو، چلاتا ہو کہ میں کس ایریا میں کیوں آ گیا ہوں، یہ ایریا بہت ہی خراب ہے، یہ ایریا بہت ہی گندا ہے، پچھتاتا ہوگا کہ کیوں میں آ گیا اس میں۔ لیکن اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئی کھیت، اب پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اب جو ہے وہ سلسلہ کچھ خراب ہے۔ عبرانی کے لیے جو ٹھٹھا کے لیے لفظ لکھا گیا یشوب، مطلب کیا ہے کہ وہ ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا۔ مبارک جو شخص ہے اس کی جو خوشنودی ہے خداوند کی شریعت کے اندر ہے، خداوند کی شریعت کے اندر اس کی خوشنودی ہے، خوش رہنا ہے اس کا، کہ خداوند کی شریعت کے اندر وہ مگن ہے، خداوند کی راہوں کو وہ جانتا ہے، خداوند کی باتوں سے وہ واقف ہے، خدا کے کلام کو وہ جانتا ہے، وہ مبارک آدمی ہے۔ اور مبارک آدمی اس کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ کیا کرتا ہے، بلکہ لکھا ہے کہ خداوند کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے اور اسی کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان جو ہے وہ رہتا ہے۔ مبارک شخص الہامی کتابیں یعنی کہ وہ 66 کتابوں کے اندر رہتا ہے، وہ اس کے اندر جو 40 مصنفین ہیں جنہوں نے اس کتاب کو قلم بند کیا، لکھنے والے جو تھے، لکھوانے والا ایک ہی تھا، روح القدس، لیکن 40 جو تھے وہ مصنفین تھے، وہ ان کی خوشنودی کے اندر ان کے ساتھ رہتا ہے۔ اور جب آپ بائبل مقدس کو پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آپ وہ نبیوں کے ساتھ رہتے ہیں، ہیلیلویا، خدا کی شریعت کے، آپ خدا کے کلام کے اندر رہتے ہیں، آپ ان نبیوں کے ساتھ رہتے ہیں، آپ جو ہے وہ ان 40 مصنفین کے ساتھ رہتے ہیں، آپ 66 کتابوں کے اندر رہتے ہیں، اور آپ کا رکھ رکھاؤ، آپ کی بات چیت جو ہے وہ خدا کے کلام کے ساتھ ہے۔ آپ جہاں پہ بھی جائیں، بے شک پاکستان کے اندر رہیں یا آؤٹ آف کنٹری کے اندر جائیں، آپ کا رکھ رکھاؤ، آپ کا اٹھنا بیٹھنا خدا کے کلام کے مطابق۔ اگر آپ یہاں پہ چلو باہر جا کر ٹھیک ہے جی، اب نہ دوپٹہ اور پھر نہ وہ لباس، نہ وہ کلام، نہ وہ چرچ، اور نہ ہی کچھ اور، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بری صحبت کے اندر جا چکے ہیں۔ اب آپ کی عادتیں جو وہ بگڑیں گی، کیونکہ آپ اچھے ہیں لیکن اب عادتیں خراب ہوں گی، اب آپ کا رکھ رکھاؤ خدا کے کلام کے اندر نہیں ہوگا۔ اور آپ دیکھیں ذرا، جب لوط جو تھا وہ اس ایریا کے اندر رہا تو وہاں پہ لکھا بدکار لوگوں کے اندر وہ چلا گیا، گناہگار شہر کے اندر چلا گیا، اور ہوا کیا؟ خدا نے کہا اب میں سدوم اور عمورہ کو کیا کر دوں گا؟ برباد کر دوں۔ شریروں کی راہ پر چلنے والا شخص، شریروں کی صلاح پر چلنے والا شخص، ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں بیٹھنے والا شخص، اس کا حال یہی پھر ہوتا ہے۔ لیکن خدا کے جو لوگ ہوتے ہیں، مبارک جو لوگ ہوتے ہیں، خدا کہتا ہے مشرق مغرب شمال جدھر بھی تو نظر دوڑائے گا یہ ساری زمین میں نے تجھے دے دی اور تیرے بعد تیری نسل کو دے دی، تو اس میں ہمیشہ کے لیے بسا رہے گا، ہر چیز وافر ہوگی، بار بار ہوگی، بحالی ہوگی، تازگی ہوگی، خوشی ہوگی، اطمینان ہوگا، تسلی ہوگی، ہر چیز تیرے لیے وافر ہے۔ یہ مبارک آدمی کا حال ہے۔ بلکہ لکھا کہ دن رات اس کا جو دھیان ہے وہ خدا کے کلام کے اندر رہتا ہے،
कुलसियों 3:16 के अंदर लिखा है, मसीह के कलाम को अपने दिल में कसरत से बसने दो। कि खुदा का जो कलाम है वो आपकी जिंदगी के अंदर, आपके दिल के अंदर जो है वो कसरत से बसा रहे। हद से ज्यादा खुदा का कलाम जो है वो आपकी जिंदगी के अंदर हो। और ज़बूर 119 के अंदर लिखा है, मैं बड़ी लूट पाने वालों की मानद तेरे कलाम से खुश हूं। जिना बंदा एक बड़ा ही लुट लटा के लियावे, कोई 5 मन सोना, आउट ऑफ कंट्री के आए हुए सारे डॉलर, यूरो, पाकिस्तानी पैसे, तो वो बड़ा खुश होता है कि बड़ा कुछ अब मेरे पास जमा हो गया। तो खुदा का कलाम कहता है, मैं बड़ी लूट पाने वालों की मानद तेरे कलाम से क्या हूं? खुश हूं कि मैंने इसको पढ़ा है, मैं खुश हूं, मैं इसके अंदर रहता हूं। मैं उस आदमी की मानद जो बड़ी लूट पाकर खुश होता है, मैं उसकी मानद खुश हूं, क्योंकि मैं 40 मुसन्निफीन के साथ और नबियों के साथ और 66 किताबों के अंदर रहता हूं, जहां पे खुदा के मुंह की बातें हैं, जहां पे यीशु के मुजजात हैं, शिफा, और तरह तरह के मुर्दों को जिंदा किया, और तरह तरह के कोड़ियों और बीमारियों वाले लोगों को उसने अच्छा किया। मैं वहां पे रहता हूं, उन मुजजात के अंदर रहता हूं, मैं उस शरीयत के अंदर रहता हूं। और खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, मैं तेरी सदाकत के अहकाम में दिन में 7 बार तेरी सताइश करता हूं, कि बार बार आकर मैं तेरी हुजूरी में झुकता हूं। अब देखिए जरा, यहोवा का जब नाम लिखने वाले लोग थे, जब इसको कलम बंद कर रहे थे, तो वो क्या करते थे? बाइबल को वो लिखना छोड़ देते थे, यहोवा लिखना ही छोड़ देते थे। जाते थे, पहले क्या करते थे? गुस्ल करते थे, नहाते थे, कपड़े चेंज करते थे, फिर आकर यहोवा नाम लिखते। अब सोचिए, एक आयत के अंदर यहोवा 3 बार लिखना है, या 4 बार, या 6 बार लिखना है। तो फिर ऐसा ही करते थे, बार बार जाते, बार बार नहाते, बार बार जाकर कपड़े बदलते, और फिर आकर यहोवा नाम लिखते। आप सोचिए जरा, यहोवा नाम लिखने में वो ये सब कुछ करते थे। जब तक यहोवा के साथ है, उस वक्त तक बहाली और खुशहाली। खुदा का कलाम कहता है ज़बूर 127 के अंदर, मैं तेरे फरमान को सोने बल्कि कुंदन से भी ज्यादा अजीज रखता हूं। तेरे कलाम को किससे? सोने, और सोने के बाद क्या आता है? कुंदन। तकरीबन 24 कैरेट का सोना जी, जो खालस सोना है। कहता मैं, तेरा कलाम मेरे लिए वैसा ही है कीमती, खालस सोना, जो सोने को अच्छे से पिघलाकर उसमें से जो हर तरह की मैल कुचैल और चांदी और तरह उसकी और जो उसके अंदर मिलावट थी, उसको निकाल के जो खालस सोना है, उसकी मानद तेरा कलाम जो है, मैं उसको वैसे अजीज रखता हूं। मैंने तेरी शहादतों को अबदी मेरास बनाया, क्योंकि उनसे खुशी मिलती है। अबदी मेरास, हमेशा की मेरास बना लिया है, और उसमें क्या मिलती है? खुशी। मैं तेरी शरीयत से कैसी मोहब्बत रखता हूं। बाइबल मुकद्दस, खुदा का जो कलाम है, ये केक नहीं है, बल्कि ये रोटी है। केक समझ गए? हर रोज केक खाते हैं? बताओ जरा, केक कब खाते हैं? अफान साहब कह रहे हैं क्रिसमस पे, बेटी कह रही है सालगिरह पे। मतलब कैसा, जब खुशी का मौका, शादी ब्याह हो गई है जी, वो भी पता नहीं मिला कि नहीं मिला। ऐसा ही है ना, यानी कि कभी कभी केक। तो खुदा का कलाम केक नहीं है, बल्कि क्या है? रोटी है। रोटी, आसमान से उतरी हुई रोटी, मैं कि हर रोज खानी पड़ती है, जिसके बगैर आप जिंदा नहीं रह सकते। तो खुदा का कलाम केक समझ गई। कभी कभी जो दिल च आ गई गल, तो जो डर लगना शुरू होया, उदो सराहने भी बाइबल ते सीने ते भी बाइबल। हाय बाइबल, बाइबल मोढे ते, तकिए दे थले भी बाइबल, सीने ते भी रख के पे, और कुछ नहीं, चुम्मी जाना तो पढ़ना पुढ़ना नहीं। कट्टा पिया उत्ते अंगूठी ते रख छड़ा उच्ची जगह ते। मैंने तेरे कलाम को कहां पर रख लिया जी? अपने दिल में। अपने दिल में है जी। ते असीं किथे रखे है? मैं दूरों ही लेटे आई नजर आउंडे। अच्छा हुण तू आपे ही आ जा, या मैं, मेरे को तो आ नहीं जाता। एडी उच्ची लावांगा किने? मेरे को तो लथना भी नहीं। सुस्ती, काहली, अबलीस पर कहता चलो ठीक है लेटे रहो। सुबह उठ के
صبح آ گئی پھر جلدی جلدی پھر رات کو کریں گے جی، رات کو پڑھیں گے، رات آ گئی تو پھر تھک گئے جی صبح سے. ایسے ہی کرتے کرتے پورا سال ہی گزر جاتا ہے. اور پھر کرسمس آ گیا. خدا کا کلام کیک نہیں ہے، خدا کا کلام کیا ہے؟ روٹی ہے، آسمان سے اتری ہوئی روٹی ہے. بائبل مقدس خدا کا کلام اور صادق کے لیے لکھا ہے زبور 192 کے اندر. میں چاہتا ہوں کہ اس کو پڑھیے ذرا. زبور 192 صادق لوگوں کے لیے. زبور 92 اور اس کی 12ویں آیت لکھا ہے صادق کھجور کے درخت کی مانند سر سبز ہوگا. مبارک آدمی کیسا ہوگا جی؟ کھجور کے درخت کی مانند سر سبز. اس کا چہرہ کھلا ہی ہوگا، ہیپی ہے نہیں سڑیا سڑیا جائے. ویکھیا تے میں آپ ہی سڑتے رہنا، خون سڑتا رہنا. لکھا ہے صادق کھجور کے درخت کی مانند سر سبز ہوگا، وہ لبنان کے دیودارا کی طرف جو ہے وہ بڑھے گا. جو خداوند کے گھر میں لگائے گئے وہ ہمارے خدا کی گھر بارگاہوں میں سر سبز ہوں گے. اور لکھا وہ بڑھاپے میں بھی برومند. ہیلیلویا. بڑھاپے میں بھی ہیپی، بڑھاپے میں بھی طاقتور، بڑھاپے میں بھی جو ہے وہ جوان ہی. ہاں جی، یہ صادق آدمی مبارک آدمی کا حال ہے، پتہ ہی نہیں چلے گا. ہیلیلویا. مجھے بڑی بات یاد آ گئی کہ جب بنی اسرائیل قوم ملک مصر سے نکلی تو کالب نے ایک بڑی زبردست بات کی. یشوع کو کہا اس نے موسیٰ کو کہا، اس نے کہا 40 سال ہو چکے ہیں. جب میں مصر سے نکلا تھا تو اس وقت میں 40 سال کا تھا. اب 40 سال اور ہو چکے ہیں. اب میری ایج جو ہے، اب میری جو عمر ہے 80 سال ہو چکی ہے. لیکن وہی طاقت، وہی پھرتی، وہی طاقت، وہی سب کچھ ہے وہ 40 سال والا ہی ہے میرے اندر. کیا ابھی میں ویسے ہی طاقتور ہوں؟ کیا ابھی میں دشمنوں کو مار سکتا ہوں؟ اس وقت اگر میں 10 لوگوں کو مار سکتا تھا تو 40 سال کے بعد 80 سال جو ہو چکے ہیں تو 80 سال میں بھی میرے اندر وہی طاقت ہے کہ میں ایسے لوگوں کو مار سکتا ہوں. اپنے دشمن کو ٹکنے نہیں دوں گا، مار دوں گا. وہی طاقت ہے. یاد رکھیے لکھا ہے وہ بڑھاپے میں بھی کیا ہے جی؟ برمند ہوں گے. لکھا ہے وہ تر و تازہ اور سب سے ہے وہ رہیں گے تاکہ واضح کرے کہ خداوند راست ہے. لکھا تو میری چٹان ہے اور اسی میں ناراستی نہیں. یہ صادق آدمی ہے، مبارک آدمی جو ایسی ندی کے پاس لگایا ہے جس کا لکھا ہے پتا بھی نہیں مر جاتا. لکھا سو جو کچھ وہ کرے گا بار بار ہوگا، وہ بڑھے گا، پھلدار ہوگا. اس کی ہر چیز خداوند ملٹی پلائی کرنا شروع کر دے گا. خوشیاں جو وہ ڈبل کر دے گا. خوشی دیاں پنڈا جڑیاں نے وہ جو سامنے آ جائے گا. لیکن شریر ایسا نہیں ہے. یہ تو مبارک آدمی تھا. شریر جو ہے وہ ایسا بالکل نہیں ہے. وہ ٹریس ہے، ورتھلیس ہے. اس کا کوئی قیام نہیں، اس کا کوئی تحفظ نہیں ہے، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. شریر آدمی کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اس کا کوئی فیوچر نہیں ہے. شریر آدمی کا کوئی تحفظ نہیں ہے. وہ حالات کے رحم و کرم پر ہوتا ہے. اور شریر لکھا کہ وہ نابود ہو جائیں گے. شریر جو ہے وہ کیا ہو جائیں گے جی؟ نابود. مبارک آدمی برومند ہوگا. مبارک آدمی جو ہے وہ بڑھے گا، وہ پھلدار ہوگا. اس کا آنا جانا مبارک ہوگا. لکھا ہے وہ گھر میں آتے وقت مبارک ہوگا، باہر جاتے وقت مبارک ہوگا. اس کے مال مویشی، اس کا گھر بار، چارپائی، ہر چیز لکھا ہے کہ وہ بلیسڈ ہوگا. مبارک آدمی. شریر ایسے نہیں ہے. شریروں کا حال جو ہے نا وہ بڑا برا ہے. ایک حوالہ پڑھ کے میں وائنڈ اپ کر دوں گا، وقت بڑا کافی ہو چکا ہے. کتنے لوگوں کو اچھا لگ رہا ہے سنتے ہوئے؟ سب کو اچھا مزہ آ رہا ہے جی؟ ہاں جی، خدا کا کلام ایسا ہی ہے. مزے سے گوش کیجئے، مزے سے کھائیے اس کو. شریر لکھا کہ ایسے نہیں ہے. شریر پھر کیسے ہے؟ شریر جو ہے اس کے بارے میں ذرا پڑھیے دانیل کی کتاب، اس کا 5واں چیپٹر. تو وہاں پہ یہ بادشاہ بیلشزر ہے. بیلشزر بادشاہ جو تھا یہ اس وقت بادشاہ تھا جب دانیل جیسے لوگ، صدرک میشک عبدالنجو جیسے لوگ، اسرائیلی لوگ جب غلامی کے اندر تھے، بابل کے اندر تھے، تو اس وقت بیلشزر جو تھا وہ بادشاہ تھا. اور اس نے کیا کیا؟
اس نے وہ جو ظروف تھے، جو برتن تھے، ہیکل کے جو برتن یروشلم سے لے کر آئے تھے، یہ سارا کچھ برتن ہی لے کر آ گیا. آ گیا بس غرور، آ گیا گمنڈ، آ گیا تکبر. پھر اس کے اندر اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا لے کے آؤ برتنوں، وہ ظروف لے کے آؤ ذرا، جڑے یروشلم چ لے کے آیا سا، لے کے آؤ ذرا. انہوں نے پاؤ شراب تے دو پھر میں پیواں ذرا، کیونکہ اب میں کیا ہوں؟ اس روز زمین کا خدا ہوں. اب میں پوری دنیا کے اوپر، پوری روز زمین پر حکومت میری ہے. اسرائیلی لوگ جو ہے وہ میرے غلام ہے، وہ اسیر ہے. اب میں دنیا کا امیر ترین بندہ ہوں. لاؤ ذرا وہ ظروف، وہ برتن لے کر آؤ، اس میں میں مینشی کروں گا، اس میں شراب پیوں گا میں. ڈالو. لکھا شریروں کی راہ نابود، ختم ہو جائے گی. لکھا وہ بھوسے کی طرح اڑ جائے گا. ٹریس کہ اس کی ورتھ لیس ہوگی، اس کا کوئی قیام نہیں ہے، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. بوسا سمجھتے کہ نہیں؟ ہاں جی کی ہے تو انہوں پتا ہونا چاہیے یار. بوسا توڑی ہی گندم میں کساڑتے تو توڑی تو وہی میں کہنے دیا بوسا. لو سمجھ نہیں آتی میرے لوگوں نے. اوکے جی توڑی وانگو ٹوٹ جائے گا، اس کی کوئی جگہ نہیں، کوئی ویلیو نہیں ہے. وہ حالات کے رحم و کرم پر ہوتا ہے کہ چلو ٹھیک ہے حالات جس طرح لگے آپ پہ نکلنے کو جائے. اب اس کے اندر بھی غرور آ گیا، گمنڈ آ گیا بلشازر بادشاہ کے اندر. اس نے جب شراب نوشی کی تو پھر دیکھیں ذرا، پھر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ایک بڑا ہاتھ جو تھا وہ آسمان سے اترا اور اس نے کچھ لکھنا شروع کر دیا. اسی کے بارے میں لکھنا شروع کر دیا. اس نے کیا کیا؟ عالموں کو، فاضلوں کو، نجومیوں کو، فالگیروں کو، جو خوابوں کی تعبیر کرنے والے لوگ تو ان سب کو بلایا اور کہا کہ اس کو پڑھ کر بتاؤ یہ کیا لکھا ہوا ہے. سامنے جو لکھا ہوا ہے اس کو بتاؤ. کوئی بھی جو تھا وہ پڑھ نہ سکا. انہوں نے کہا کہ پھر ایک ہے. اس کی ماں نے، بیلشازر کی ماں نے کہا کہ تیرا باپ جو تھا اس کے زمانے کا ایک بندہ ہے، اس کا نام ہے دانیل. دانیل کا اٹھنا بیٹھنا کس کے ساتھ تھا؟ خدا کے ساتھ. وہ کس مجلس میں بیٹھتا تھا؟ وہ کس راہ میں کھڑا ہوتا تھا؟ خدا کی. ان کی صلاح جو تھی وہ کیسی تھی؟ اس کی شریعت کے اندر اٹھنا بیٹھنا، خدا کے کلام کے اندر اس کا رہنا تھا. اس نے دانیل کو، اس کی ماں نے کہا دانیل کو بتاؤ. اس نے جب یہ پڑھا ہوا، وہ لکھا ہوا دیکھا تو لکھا ہے اس کی کمر کے جو پیچ تھے وہ ڈھیلے ہو گئے. اب اس کے جوڑ ڈھیلے ہو گئے ہیں. لڑکھڑانا شروع کر دیا. کیا وہ میں کیسے جی اب مرنے والا ہوں، بس لڑکھڑا رہا ہے، کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا. اب اس کی ماں نے کہا کہ میں تینوں کنی بار کیا سی اے کام چھڑ دے. کہنے نہیں ماما ہونی جدو کہتے منڈا پھنس جاوے، بچہ پھنس جاوے تو پھر ماں کی کہے گی تینوں کنی بار کیا چھڑ دے کام نہ کر ہوں پگت. کنیا نو کیا سچی دسیا؟ سارے نو کیا؟ دیکھو کہنا پڑتا ہے. اس کی ماں نے بھی یہی کہا. بیلشازر بادشاہ کی ماں نے کہا کہ تیرا باپ جو تھا اس کے ساتھ ایک بندہ تھا، اس نے کئی تعبیریں کی تھی، تو اس کو بلا، دانیل کو بلایا گیا اور دانیل کو کہا کہ بھئی یہ سارا کچھ میں تجھے دے دوں گا، بس اس کو پڑھ کر دکھا، یہ پڑھ کر مجھے بتا دے. اس نے کہا کہ میں کچھ بھی نہیں لوں گا، لیکن خدا کا جو کلام ہے، خدا کی جو قدرت ہے، خدا کا جو جلال ہے، میں جس خدا کی پرستش کرتا ہوں وہ خدا جو کچھ مجھے کہے گا میں وہ بتا دوں گا. اور جب اس نے پڑھ کر اس نوشتے کو بتایا تو کیا لکھا ہوا تھا ذرا پڑھیے. دانیل 5واں چیپٹر اس کی 25 آیت لکھا ہے اور وہ نوشتہ یہ ہے: منے منے تاکیلو فرسین. منے منے تاکیلو فرسین. اور لکھا اور اس کے معنی یہ ہے، منے کا مطلب ہے، منے کا مطلب ہے یعنی خدا نے تیری مملکت کا حساب کیا اور اسے تمام کر ڈالا. حساب کیا منے. خدا نے کیا کیا؟ تیری مملکت کا حساب کیا ہے، تجھے دیکھا ہے، تجھے پرکھا ہے، حساب کر دیا ہے، تمام کر دیا، ٹوٹل ہو گیا ہے، اب ختم ہونے والا ہے. تکیلو
ताकीलों का मतलब है यानी तू तराजू में तोला गया, ताकील यानी कि तू तराजू के अंदर तोला गया और कम निकला, यानी तेरी ममलकत मुनकसम हुई और मादियों और फारसियों को दी जाएगी कि अब आगे को तू बादशाह नहीं रहेगा, क्योंकि तूने क्या किया है, तेरा उठना बैठना शरीरों के साथ है, तेरा उठना बैठना उस लोगों के साथ है, तेरी शराकारी जो है ऐसे लोगों के साथ है जो शरीर है। तो फिर अब तेरी जो हुकूमत है वो चली गई और आगे को तू बादशाह नहीं रहेगा। उठ गया किधर वांगू, तूड़ी वांगू। कोई क़याम नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है, कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, लेकिन खुदा के लोगों के लिए तहफ़्फ़ुज़ है। हालेलुया। खुदा के लोगों की वैल्यू है। हालेलुया। खुदा के लोग जो है वो हालात के रहमो करम पर नहीं रहते, बल्कि हालात जो है वो उनके ताबे हो जाता है। देखिए जरा, जब कश्ती के अंदर यीशु भी थे, हालात देखे कैसे बने हुए थे, डूबने वाले हैं, मरने वाले हैं, लेकिन लिखा है कि यीशु ने क्या किया, हवा और पानी को डांटा और सब कुछ साकन हो गया। हालात के रहमों पर करम पर रहने वाले लोग नहीं है ईमानदार लोग, मुबारक लोग, बल्कि हालात उनके ताबे हो जाते हैं। हालेलुया। क्या मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता। फिर जरा इसको पढ़ लीजिए, मैं चाहता हूं कि उसको पढ़ के वाइंड अप कर लीजिए ताकि आपको समझ आ जाए मुबारक आदमी जो है वो कैसा। मुबारक आदमी के बारे में क्या लिखा है, पढ़िए जरा इसको फिर। मुबारक आदमी, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर और खताकारों की राह में खड़ा और ठट्ठाबाजों की मजलिस में बल्कि लिखा है कि वो करेगा क्या, वो वक्त पर फलता है और उसका पत्ता भी नहीं मर जाता। जो कुछ वो करेगा बार बार होगा, हाथ जितने लाएगा अगे नु जाएगा, पीछे नु नहीं आएगा। पादरी साहब हाथ अगे नु ਵਧਾਣੇ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਰਾਹ ਠੀਕ ਕਰਨੀ ਪੈਗੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਸਲਾਹ ਲੈਣ ਡਿਆ ਉਹ ਸਲਾਹ ਛੱਡਣੀ ਪਏਗੀ, ਜਿਹੜੀ ਰਾਹ ਤੇ ਖੜੇ ਹੋਣ ਡਿਆ ਉਹ ਰਾਹ ਕੀ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ, ਬਦਲਣੀ ਪਏਗੀ ਬਈ। ਫਿਰ ਗਾਂ ਹੱਥ ਜਾਏਗਾ नहीं तो पीछा नहीं जाएगा। हालेलुया। मुबारक आदमी बनिए। मुबारक आदमी के लिए बहाली है, खुशहाली है, शादमानी है। खुदा का कलाम, खुदा का जलाल, खुदा की कुदरत, खुदा के नबियों के साथ उठना बैठना, गुफ्तगू, खुदा के लोगों के साथ, खुदा के कलाम के अंदर रहना, ये मुबारक आदमी की निशानियां। मैं गॉड ब्लेस यू। खुदावंद इस कलाम के वसीला से मुझे और आपको बड़ी बरकत दे। कितने लोगों ने आज कलाम के वसीला से बरकत पाई है, कुछ नया सीखने को मिला, आप भी बता दीजिए जो देख रहे हैं। हालेलुया। हालेलुया। मुबारक आदमी हालात के रहमों पर करम करनी है, उसके लिए तहफ़्फ़ुज़ है, उसकी वैल्यू है। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए और बोलना शुरू करें। खुदा की हजूरी में है, खुदा के आप पास है, खुदा की हजूरी और खुदा की कुदरत आपको संभाले रखेगी। बोलना शुरू कीजिए, कहना शुरू कीजिए। जैसे भी खुदा का पाक आपको गाइड करता है वैसे ही बोलना शुरू करें। अगर आपकी जिंदगी के अंदर अगर आपकी राहें दुरुस्त नहीं है, खुदावंद सब राहों को जानता है, साधकों की राह को जानता है। खुदावंद आपको भटकने नहीं देगा। वापस आ जाइए, कहिए खुदावंद तू आ मुझे संभाल ले, मैं हालात के रहमो करम पर नहीं रहूंगा। खुदावंद हालात मेरे ताबे हो जाएंगे, तो मुझे संभाले रखेगा, तू मुझे महफूज करेगा। तो खुदावंद यहोवा पाक खुदा अपनी कुदरत के अंदर मुझे खुदावंद महफूज रखेगा। आज के कलाम के वसीला से खुदावंद तो अपने लोगों को बड़ी बरकत दे। अपने कलाम से शेर और सूदा कर, अपने कलाम में बड़ा और फलदार कर। तेरा कलाम इनकी जिंदगियों में यहोवा पाक खुदा के नाम में बरकत, तेरी हजूरी मसार कुदरत तेरे लोगों पर छाई रहे। आज के कलाम के वसीला से खुदावंद तू बड़ी बरकत दे। तेरा बेटा यीशु नाम जलाल पाए और फतह से बढ़कर गलबा पाए और तेरे नाम को जलाल मिले। आसमानी खुदावंद यीशु नाम में तू संभाले रखना, तू महफूज करना और अपने नाम को जलाल बख्शना। इन लोगों के हदिया जात शुक्रगुजारियां अदायकियां तेरी हजूरी में मकबूल ठहरे और उनके खत्ते खूब भरे रहे और ये हमेशा तेरी शरीयत के अंदर बड़े बारवर हो, फलदार हो और तेरे कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारे।
सारा जलाल इज्जत बुजुर्गी तेरे नाम को देते, तू बड़े और हम कम। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। यीशु मसीह नासी के नाम में ये दुआ मांग कर पा लेते हैं, आमीन। जिसने हमें सिखाया, है हमारे बाप जो आसमान पे है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पे पूरी होती है जमीन पे भी। हमारी रोज की रोटी आज हमें बख्श। जिस तरह हमने अपने कर्जदारों के कर्ज मुआफ किए, तू भी हमारे कर्ज मुआफ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही है। आमीन आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त, शराकत हज़रत जमात के साथ, बनी इस्राएल कौम के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू जी। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत।